अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। आज हम 18वां पारा सूरह मोमिनून जो कि कुरान पाक की 23rd सूरह है, इसका दर्स करने लगे हैं। और इसके बाद सूरह नूर जो है उसको भी इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे और फिर सूरह फुरकान। बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लहल मुमिनून, बेशक ईमान वाले अपनी मंजिल को पहुंचे, कामयाब हो गए। दे आर द सक्सेसफुल वंस। अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, कि ये वो लोग हैं जो ईमान वाले हैं, ये वो लोग हैं जो अपनी नमाजों के अंदर उनके दिलों में खुदा का खौफ होता है, अपनी नमाजों में वो गिड़गिड़ाते हैं, खशियत उनको मिलती है। वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून, और वो किसी बेहुदा गंदी बात की तरफ वो तवज्जो भी नहीं करते। वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून, और ये वो लोग हैं जो जो कि ज़कात देते हैं, सदका देते हैं। वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून, और ये अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। ये जो सूरह मोमिनून है, इसकी हमने 5 आयतें अभी तिलावत की हैं। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिनीन यानी कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो उम्मती हैं, ये उनकी इस सूरह के अंदर आज बात हो रही है और उनकी निशानियों की बात हो रही है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो मोमिनीन हैं, जो मोमिन हैं, जिन्होंने जो ईमान लाए सच्चे दिल से, उनकी निशानियों में से ये निशानी है कि वो अपनी नमाजें खुशू व खुजू, आजिज़ी और इनकिसारी से अदा करते हैं। अपनी नमाजों में वो अल्लाह ताला का खौफ रखते हैं, अपने दिल में अल्लाह का खौफ रखते हैं, पूरा फोकस करते हैं अल्लाह ताला की तरफ। और वो किसी बुराई में, गलत कामों में, गलत रस्तों में उन चीज़ों की तरफ ख्याल भी नहीं करते, गौर भी नहीं करते, उन गलत चीज़ों से, बेहुदा बातों की से मोहब्बत नहीं करते। और उसके अलावा ये है कि जिन पर अल्लाह ने फ़र्ज़ की, वो लोग अपनी जो ज़कात है उसको सही तरीके से अदा करते हैं। और फिर 5वीं बात जो बयान फरमाई वो ये कि ये अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, मगर वो कि जिन पर ये हलाल हो, यानी कि सवाए उन चीज़ों के, उन रास्तों के जो अल्लाह ने उनके लिए हलाल किया है, वो हराम की तरफ नहीं जाते। और फिर जो हराम के अलावा, जो हलाल के अलावा जो कुछ है, ये आयत नंबर 7 में फरमाया, फमन इब्तगा वरा ज़ालिका फउलाइका हुमुल आदून, जो हलाल के अलावा कोई रास्ता ढूंढते हैं तो ये लोग वही है जो हद से बढ़ने वाले हैं। अब यहाँ पे ख़ास तौर पर जो जिनसी बेराह रवी है, सेक्सुअल मिसकंडक्ट है, जो मुआशरे के अंदर फैल रहा है, सोसाइटीज़ के अंदर ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी तरफ ये इशारा फरमाते हैं कि जो तुम्हारे लिए हलाल है वो तो जायज़ है, हलाल के अलावा बाकी जो कुछ है वो सब गलत है और ये हद से गुजरना है। और अल्लाह ताला की हदों की ये लोग हिफाजत करते हैं, यानी कि हद से नहीं बढ़ते। ये मोमिनों की बात हो रही है। और उनमें फिर और निशानियां क्या हैं कि जब उनके साथ कोई बंदा वादा करता है, प्रॉमिस किया जाता है, जब वो किसी के साथ वादा करते हैं तो उसको पूरा करते हैं, अपने कॉन्ट्रैक्ट्स पूरे करते हैं। जो उनके पास ट्रस्ट होते हैं, जो लोगों का डिपॉजिट्स होते हैं, जो उनके पास अमानतें होती हैं, उसमें वो गद्दारी नहीं करते, उसमें वो बेवफाई या खयानत नहीं करते, वो अपनी अमानतों का ख्याल करते हैं। और वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून, और ये वो लोग हैं जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं, दे प्रोटेक्ट देयर प्रेयर्स। उलाइका हुमुल वारिसून, यही लोग हैं वारिस। अल्लज़ीना यारिसून अल फिरदौस हुम फीहा खालिदून, और यही लोग हैं जो जन्नतुल फिरदौस के वारिस हैं। उनको जन्नतुल फिरदौस की जो मीरास है, जो कि इनहेरिटेंस है, उनके वालिद
حضرت آدم علیہ السلام سے چلتی ہوئی تو یہ ان کو ملے گی۔ اب میں دوبارہ اس کو تھوڑا سا کنفرم کروں کہ یہاں پہ اللہ رب العزت نے اپنے جو مومنین ہیں، ایمان والے ہیں، ان کی نشانیاں بتائیں۔ اگر تم اپنے آپ کو ایمان والا کہتے ہو تو پھر یہ نشانیاں اور یہ چیزیں اپنے اندر پیدا کرو، کیونکہ اللہ رب العزت یہاں پہ ان لوگوں کی یہی نشانیاں فرما رہے ہیں۔ تو ایک تو یہ کہ نمازوں میں گڑ گڑا کر اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع اور فوکس کے ساتھ نماز ادا کرنی۔ دوسری یہ کہ بری باتوں سے بچ کے رہنا، اس رستوں کی طرف توجہ بھی نہ کرنا۔ تیسری یہ کہ جس پر زکوٰۃ فرض ہے وہ اپنی زکوٰۃ ادا کرے۔ چوتھا یہ ہے کہ حلال کے علاوہ حرام کی طرف توجہ نہ کرے، حلال جو ان کے لیے بیویاں ہیں اور شوہر ہیں ان کے علاوہ کسی غیر کی طرف نہ جائیں۔ اور پھر یہ ہے کہ وہ اپنی امانتیں، جو ٹرسٹ، جو لوگوں کے ڈپازٹس ہیں ان کے پاس کسی نے دیا ہے کہ یہ میری امانت ہے، یہ ٹرسٹ ہے، اس کو اپنے پاس سنبھال کے رکھو، when the time comes you give it back to me۔ یا پھر جس طریقے سے تو وہ امانتوں میں خیانت نہیں کرتے، ان کو وہ خراب نہیں کرتے۔ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ، اور وہ اپنے کانٹریکٹس جو ہیں اور جو پرومسز ہیں ان کو بریک نہیں کرتے، اور وہ اپنی نمازوں کی حفاظت بھی کرتے ہیں۔ یعنی ایک تو یہ ہے کہ نماز کو فوکس کے ساتھ، توجہ کے ساتھ ادا کرنا، اور ایک یہ ہے کہ اپنی نمازوں کو ضائع نہ ہونے دینا، نماز کو قضا نہ ہونے دینا، اس کو ٹائم پہ ادا کرنا۔ تو پھر یہ لوگ جو ہیں یہ جنت کے وارث ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت کی میراث عطا فرمائے گا۔ تو نماز کی حفاظت کا مطلب جو ہے وہ یہ ہے کہ ہمیشہ نماز ادا کرنا، یعنی کہ آلویز اپنی نماز کو پڑھنا۔ دوسری بات یہ کہ اپنے ٹائم پر نماز پڑھنا، اور صحیح طریقہ جو ہے کہ اس میں جتنے بھی اس کی سنتیں ہیں، واجب ہیں، مستحبات ہیں، ان کو اچھے طریقے سے ادا کرنا۔ نماز کی قائم کرنے سے نماز پڑھنے سے پہلے اپنی طہارت کا خیال کرنا، وضو کرنا، اور اچھے طریقے سے نماز کی تیاری کرنا۔ تو یہ نماز قائم کرنے میں چیزیں آتی ہیں۔ پھر جتنا زیادہ کوئی شخص اس میں اپنے نوافل ادا کر سکتا ہے تو اس کو ادا کرنا۔ تو آگے چلتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے یہاں پہ آیت نمبر 20 کے اندر اسی طرح سے، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے، ابھی کل بھی ہم نے پڑھا تھا کہ انسان کے پیدائش کے جو درجے ہیں، جو اس میں ٹائم، جو ڈفرینٹ لیولز ہیں، ان کا ذکر پھر آیت نمبر 14 کے اندر آ رہا ہے کہ ہم نے تم کو نطفہ سے پیدا کیا، پھر علقہ یعنی کہ ایک خون کی بوند بن گیا، اور پھر اس خون کی بوند کو گوشت کی ایک بوٹی کے اندر کنورٹ کر دیا، اور پھر گوشت کی بوٹی جو ہے اس کو پھر ہم نے ہڈیاں پیدا کی، اور پھر ان ہڈیوں کے اوپر ہم نے گوشت چڑھا دیا۔ تو یہ ایک بچے کی پیدائش کا اس کے جو مراحل ہیں، ہر 40 دن کے بعد اس کے اندر ایک چینج آتی ہے، اور وہ جو 7 اس کے جو اس میں ڈفرنٹ لیولز ہیں ان کو اللہ رب العزت نے بیان کیا۔ یہ سارے کا سارا جو ہے یہاں پہ بایولوجی، ایمبریولوجی کا ذکر ہے۔ تو اس کے بعد پھر جب انسان اس دنیا میں رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آیت نمبر 15 کے اندر ثم انکم بعد ذلک لمیتون، اس کے بعد تو پھر تم لازمی مرنے والے ہو، یعنی کہ تم میں موت آنے والی ہے، اور پھر اس کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا، تمہیں دوبارہ پیدا کیا جائے گا، دوبارہ اٹھائے جاؤ گے۔ اور آیت نمبر 17 میں فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ، اور ہم نے تمہارے اوپر، یعنی کہ جو زمین کے اوپر ہم نے 7 جو ہے اس کے طبقے بنائے ہیں، 7 لیولز بنائے ہیں، اور پھر فرمایا کہ ہم نے آسمان سے جتنی ضرورت ہے اتنا پانی اتارا ایک اندازے پر، اور پھر اس پانی کو زمین میں ٹھہرایا، اور اسے ہم جدھر چاہتے ہیں لے جانے پر قدرت رکھتے ہیں۔ اور پھر آیت نمبر 20 میں فرمایا وَشَجَرَةً تَخْرُجُ مِن طُورِ سِینَاء، کہ ہم نے اس درخت کو پیدا کیا جو کہ وادی، جو کوہ طور جو ہے، کوہ طور کا جو پہاڑ ہے جہاں پہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت کی وحی نازل ہوئی، اللہ سے کلام نصیب ہوا، تو اس پہاڑ کے پاس، اس ایریا میں، اس علاقے میں یہ درخت بکثرت پیدا ہوتا ہے، اور یہ زیتون کا درخت ہے۔ تو فرمایا کہ وہاں پہ اگتا ہے، اور اس میں لوگوں کے لیے بڑے فائدے ہیں، اس میں سے تیل نکلتا ہے، اور یہ کھانے والوں کے لیے سالن کے طور پر کام ہوتا ہے، یعنی کہ جو زیتون کا تیل ہے، اولیو آئل ہے، یہ کھانے کے کام آتا ہے۔ اور اس کے علاوہ تمہارے لیے جانوروں کے اندر بھی جو ہے اللہ کی نشانیاں ہیں کہ دیکھو کہ کیسے ہم تمہیں ان کا دودھ پلاتے ہیں، اور دیکھو تو صحیح وہ کھاتے کیا ہیں، ان کے جو ہے کھانے کیا ہے، چارہ کھاتے ہیں، اور تمہیں اس سے دودھ اور مکھن اور گھی اور جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے وہ ملتا ہے۔
اور پھر فرمایا کہ جو کشتیاں ہیں تمہارے لیے یہ بھی اللہ کی نشانیاں ہیں جس میں تم سوار ہوتے ہو. تو یہاں سے اسی طریقے سے اللہ رب العزت جو ہے وہ سارے معاملات جو احسانات اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر کیے ان سارے احسانوں کا ذکر کیا ہے. اور پھر اگلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کا واقعہ جو کشتی بنانے والا، اور پھر جب کشتی بنائی اس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تو اس کشتی میں انہوں نے جو ان کے ساتھ مومنین تھے، جو مومن لوگ تھے، 80 لوگ تھے، 80 پیپل، ان کو انہوں نے اس کشتی میں بٹھایا. اور پھر اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی کہ یا اللہ ہمارے لیے اس کشتی کو مبارک والا بنا اور اس مبارک والی جگہ پر، برکت والی جگہ پر اس کو ٹھہرا. یہ آیت نمبر 29 میں فرمایا وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ کہ اے ہمارے رب ہمیں برکت والی جگہ پر اتارنا اور تو سب سے بہتر اتارنے والا ہے. تو یہ سارا جو ہے وہ سارا معاملہ یہ یہاں پر بیان ہوتا ہے. پھر کفار کی بات اگین کہ وہ اپنے اللہ تعالیٰ کے نبیوں کو، اللہ کے رسولوں کو وہ یہ کہتے کہ تم تو اور کچھ نہیں ہو، ہمارے جیسے آدمی ہو. ما ھذا الا بشر مثلکم یاکل مما تاکلون منہ ویشرب مما تشربون کہ تم تو وہی کھاتے ہو جس طرح کا ہم کھاتے ہیں، تم اسی طرح کا پیتے ہو جس طرح کا ہم پیتے ہیں، تو ہمارے جیسے تم آدمی ہو. تو یہ کفار نے اللہ کے نبیوں کو ہمیشہ اس طرح کی باتیں کی، اور آپ کو کہیں پہ اور اس طرح کا جو ہے وہ کلام اور نہیں ملے گا سوائے اس کے کہ کفار نے اور منافقین نے اللہ کے رسولوں کے ساتھ بحث مباحثہ کیے. تو اس کے بعد اللہ رب العزت نے اگر آپ دیکھیں کہ اگین اس سورہ کے اندر اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کی بات کرتے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پھر بیان کیا ہے آیت نمبر جو ہے وہ 45 کے اندر کہ ہم نے موسیٰ اور ان کے بھائی ہارون کو نبی بنا کر بھیجا اور ان کو اپنی نشانیاں دیں، اور فرعون اور اس کے جو درباری تھے انہوں نے تکبر کیا، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اپنے بندوں کو ان کے اوپر جو ہے وہ ان کو غالب کیا، یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو جو ہے وہ فرعون سے نجات دلائی اور فرعون کو غارت کر دیا. تو اسی طریقے سے جو ہے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے پھر ذکر کیا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی والدہ مریم جو ہے ان کو اپنی نشانیاں عطا فرمائی، یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے، اور پھر فرمایا کہ ہم نے ان کو ٹھکانہ دیا. تو جب عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ حضرت مریم کو یہود نے تنگ کیا تو وہ ایک دمشق کے علاقے میں جو ہے وہ ایک علاقہ تھا، اس کا نام ربوہ تھا، وہاں پہ جا کر وہ ٹھہری، تقریباً 12 سال وہ وہاں پہ رہی، اور یہ تھوڑی سی اونچی جگہ تھی، قرآن نے اس لیے اس کو ربوہ کہا، اور یہاں پر کثرت سے پانی کی نہریں تھیں. تو اسی سے جو ہے وہ لوگوں کچھ گمراہ فرقوں نے اسی آیت سے لے کر اپنے ایک شہر کا نام ربوہ رکھ لیا جو کہ پاکستان میں ہے. تو بہرحال یہ جو اصل میں یہ شہر جو ہے اس کا ذکر یہ دمشق کے علاقے میں اصل شہر ہے جہاں پہ حضرت مریم جو ہے وہ کچھ دیر ٹھہری، تقریباً 12 سال انہوں نے یہاں پہ قیام کیا. تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی بات جو ہے وہ بیان فرماتے ہیں، اور اسی طرح سے یہاں پر پھر اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی بات کرتے ہوئے آیت نمبر 58 میں فرمایا والذین هم بآیات ربہم مؤمنون کہ یہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور اپنے رب کی باتوں پر غور کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی آیتوں پر ایمان لاتے ہیں. والذین هم بربہم لا یشرکون اور یہ جو مومنین ہیں یہ اپنے رب کے ساتھ شرک نہیں کرتے، یعنی کہ رب کے ساتھ کسی اور کو خدا نہیں بناتے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی پوجا نہیں کرتے، کسی اور کی عبادت نہیں کرتے. والذین یؤتون ما اتوا وقلوبہم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون اور وہ اپنے رب کو ملنے کے لیے کہ اپنے رب سے ہم نے دوبارہ ملنا ہے، ہم نے اپنے رب کے پاس جانا ہے، مرنے کے بعد ہم نے زندہ اٹھنا ہے، اس پر وہ اپنے دل سے ایمان رکھتے ہیں اور وہ اس کے لیے تیاری کرتے رہتے ہیں. اور پھر آیت نمبر 62 میں کچھ لوگوں سے آج بھی بات کی جائے، ان کو تبلیغ کی جائے، ان کو نماز، روزہ، زکوٰۃ اس طرح کی اللہ تعالیٰ کے احکامات کی طرف بلایا جائے تو وہ کہتے ہیں بھئی ہم تو بھئی کمزور ہیں، ہم غریب ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے، یہ نیک کام کرنے ہمارے لیے بڑے مشکل ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے وَلَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا اور ہم کسی پر اس کی وسعت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے، یعنی کہ جس پر کتنی
जिस बंदे को जिस चीज का मुकल्लफ किया जाता है, जो चीज उस पर फर्ज की जाती है, उतनी ताकत या उससे ज्यादा ताकत अल्लाह ताला उसको अनायत कर देता है, और अल्लाह ताला किसी पर जुल्म करने वाला नहीं है। तो इसी तरीके से जो है वो यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत आयत नंबर 75 में फरमाते हैं, वलौ रहिमनाहुम व कशफना मा बिहिम मिन दुर्रिल ललज्जू फी तुग़यानिहिम यअमहून। और जब हम इन लोगों पर रहम करते हैं तो उन पर जो मुसीबत आती है तो अल्लाह ताला उसको जब टाल देता है तो ये लोग फिर एहसान फरामोश हो जाते हैं, फिर वो अल्लाह ताला के एहसानों को बुला देते हैं और अल्लाह ताला की फेवर्स को बुलाकर वो फिर सरकश हो जाते हैं और अल्लाह ताला की हिदायतों से मुंह मोड़ लेते हैं। ये याद रखिए, ये वाली जो आयत है ये एक उस वाक़े की तरफ इशारा है कि जब एक दफ़ा मक्का में कहत पड़ गया और ये हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ जब हुई तो मक्का में 7 साल 7 इयर्स वहाँ पे ड्राउट और कहत आ गया, बारिशें ना हुई, यहाँ तक कि मक्का के लोग जो थे उनके पास खाने को कुछ ना रहा, तो वो दरख्तों की जो स्किन थी, तो दरख्त की छाल थी उसको खाने लगे और दरख्तों के पत्ते खाने लगे। तो तब जो कुरैश के जो काफर थे, जो कुरैश के सरदार थे, वो लोग इकट्ठे होकर अबू सुफियान के पास गए और अबू सुफियान को कहने लगे कि आप जाओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और उनसे कहो कि आप दुआ करें। ये काफर थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर ईमान नहीं लाते थे, लेकिन उनको ये यकीन था कि ये इनकी दुआ को अल्लाह ताला जरूर सुनता है। तो उन्होंने आके जो है हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अबू सुफियान ने ये दुआ की। अबू सुफियान ने हाजिर होकर ये अर्ज की कि आप हमारे लिए दुआ कर दें, और उसने आके कहा कि आप तो दावा करते हैं, यू क्लेम दैट यू आर रहमत लिल आलमीन, आप दावा करते हो कि आप अल्लाह ताला की रहमत हैं, तमाम जहानों के लिए रहमत हैं, तो फिर मक्का वाले तो यहाँ से भूख से मर रहे हैं, तो आप उनके लिए दुआ कर दें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाए और दुआ फरमा दी और अल्लाह ताला ने आपकी दुआ की बरकत से वहाँ का कहत दूर कर दिया। और ये वक्ती तौर पर आपकी चापलूसियाँ कर रहे थे, यहाँ पे ये जिक्र जो आया है आयत में वो इसी चीज़ का आया है कि ये वक्ती तौर पर आपके पास हाजिर हुए और फिर जब वो उनकी मुसीबत दूर हो गई तो उससे वो फिर गए। जिस तरह के मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने जो है वो फिरऔन ने जब उनके ऊपर अजाब आया तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप हमारे लिए दुआ करें तो हम जो है वो मुसलमान हो जाएंगे, इस अजाब को हमारे से दूर कर दें। तो वो जब दुआ करते थे तो फिर अपने वादे से मुकर जाते थे। इसी तरह से कुफारे मक्का ने भी किया, जब उनका कहत दूर हो गया तो उसके बाद वो फिर जो है अपनी बात से फिर गए। तो अल्लाह ताला ने इसी बात की तरफ जो है वो इशारा फरमाया। फिर आयत नंबर 86 में फरमाया कि 83 84 में फरमाया कुल्ली मनिल अर्दु वमन फीहा इन कुंतुम तालमून, तुम फरमाओ कि किसका माल है, हु ओन्स ऑल दिस वेल्थ, जितनी भी जो मालो दौलत है, जो कुछ भी है दुनिया में, ये किसका है। तो अगर तुम जानते हो तो बताओ, सयक़ूलून लिल्लाह, तो ये काफिर भी जो है वो ये सारा कुछ मानते थे और ये कहते थे कि ये रब का ही है। सयक़ूलून लिल्लाह, तो फिर फरमाओ कुल अफला तज़क्करून, तो फिर आप इनको फरमाओ ए महबूब, इन काफिरों को बताओ कि जब ये मानते हैं कि सारा कुछ अल्लाह का है तो फिर अल्लाह पर ईमान क्यों नहीं लाते, उसको एक खुदा क्यों नहीं मानते और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर ईमान क्यों नहीं लाते। तो इससे ये साबित होता है कि सिर्फ रब की सिफतों पर ईमान लाना काफी नहीं है, क्योंकि इस बात पर तो वो इनकार नहीं करते थे। जो इस्लाम के ज़हूर से पहले, सरकार की ऐलान नबूवत से पहले भी इनमें अब्दुल्लाह नाम रखने का रिवाज था। रहमान जो है वो जानते थे, रहमान भी अल्लाह का नाम है, उसको भी जानते थे। और उसके अलावा ये भी जानते थे कि ये जो है ये कायनात को पैदा करने वाला अल्लाह ताला है। तो ये इसी चीज़ की तरफ इशारा है कि ये अल्लाह ताला के लिए मुल्क और मलकूत और खलक और रबूबियत, यानी कि अल्लाह ताला रब है, ये सारी सिफतें अल्लाह के लिए मानते थे और इसका इकरार भी करते थे। इसीलिए इस आयत में उस चीज़ की तरफ इशारा है कि तुम अल्लाह ताला की सिफतों को तो मानते हो, अल्लाह को मानते हो, तो फिर अल्लाह के नबी को क्यों नहीं मानते। तो यहाँ से ये साबित हुआ कि सिर्फ अल्लाह को मानना काफ़ी नहीं है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी लाई हुई हिदायत पर अमल करना और उसको मानना ज़रूरी है। अल्लाह ताला की तौहीद पर और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर जो है ईमान लाना जो है वो ज़रूरी है।
तो इसके बाद आगे चलते हैं, आयत नंबर 96 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इदफा बिल्लती ही अहसनु सय्यिआ नहनु अअलमु बिमा यसिफून। तो ये जो काफिरों की पहले हमने भी थोड़ी देर पहले बात की, उसी से रिलेटेड और भी जो है यहाँ पे कलाम है, और उनको निशानियां बताई जाती हैं कि फरिश्तों की जो है, फरिश्तों की ताकत भी अल्लाह के हाथ में है, यानी कि हर चीज़ अल्लाह ताला के हाथ में है। और इसी तरीके से कोई चीज़ अल्लाह की मर्जी के बगैर ना इधर हिल सकती है ना उधर हिल सकती है। और इसी तरीके से यहाँ पे इस आयत में अल्लाह ताला ये फरमाते हैं, इससे पिछली आयत में, कि रब्बी फला तजअलनी फिल कौमिज़ ज़ालिमीन, के यहाँ पे अल्लाह ताला से दुआ ये कर रहे हैं कि ए हमारे रब, यानी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये बात है कि कुल रब्बी इम्मा तुरियन्नी मा युअदून, कि ए मेरे रब, अगर तू मुझे दिखाए जो इन्हें वादा दिया जाता है, तो ए मेरे रब मुझे इन जालिमों के साथ ना करना। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम इस चीज़ पर कुदरत रखते हैं कि हम इन्हें दिखा दें जिस चीज़ का वादा ये मांग रहे हैं, यानी कि ये बार बार अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे थे कि लेके आओ वो अजाब जिसका तुम वादा करते हो, जिसका अल्लाह ने वादा किया है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि अल्लाह ताला तू हमें इन लोगों के साथ ना करना अगर तू इन पर अजाब भेजे। इदफा बिल्लती ही अहसनु सय्यिआ, और सबसे अच्छी भलाई से बुराई को रफा करो, यानी कि जो बुराई है, जो लोग बुरे काम करते हैं, उनके बुरे कामों को अच्छे कामों के साथ बदलो। नहनु अअलमु बिमा यसिफून, और हम सब कुछ जानते हैं जो ये बातें बनाते हैं। वकुल रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शैतान, इस आयत को गौर से सुन लीजिए, इसका नंबर नोट कर लीजिए। ये आयत नंबर 97 है और आयत नंबर 98 है। ये दुआ जो है ये शैतानों से, जिन्नों से, और शैतानों और जिन्नों के वसवसों से पनाह मांगने के लिए अल्लाह ताला ने ये तालीम फरमाई। वकुल रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहदुरून, कि ऐ मेरे रब मैं तेरी पनाह मांगता हूँ शैतान के वसवसे से, और ऐ मेरे रब हम तेरी पनाह मांगते हैं कि हमारे पास ये शैतान आए, या ये जो है जो जिन आए, या कोई इस तरह की चीजें आए। तो ये इसी तरह से एक सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए थे और उन्होंने अर्ज की कि या रसूलल्लाह, जब मैं नमाज पढ़ता हूँ तो मेरी नमाज में मुझे इतने वसवसे और ख्याल और मुझे शैतानी मामलात आते हैं, मैं नमाज भूल जाता हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत मुबारक उनको तालीम फरमाई, फरमाया कि ये आयत पढ़ लिया करो, तो इसमें शैतान के वसवसों से महफूज होने का नुस्खा है। तो उसके बाद आगे चलते हैं, इसमें जो है इसी तरह से सूरह मोमिनून में जैसे हम पढ़ते हुए आ रहे हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पे मोमिनीन की जो है निशानियां उनको बयान कर रहा है, और बीच में जो उनके अपोजिट जो कुफर है, जो अल्लाह का इनकार करने वाले हैं, अल्लाह के रसूल का इनकार करने वाले हैं, उनका जिक्र भी आता है। तो फिर यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाता है फ़इज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़ला अंसाब बैनहुम यौमइज़िन वला यतसाअलून, कि उस दिन जब सूर फूंका जाएगा तो ना इनमें रिश्ते रहेंगे और ना एक दूसरे की बात पूछेंगे, यानी कि लोग अपने रिश्तेदारों को भूल जाएंगे, बहन भाइयों को, वालिदैन को, अपने बच्चों को, औलाद को लोग भूल जाएंगे, और ना ही एक दूसरे से कोई सवाल करेंगे, कोई पूछेंगे। हर एक को अपनी अपनी नफ्सा नफ्सी पड़ जाएगी, हर बंदा अपने अपनी जान को बचाने के लिए भागेगा। फमन सकुलत मवाज़िनु फउलाइका हुमुल मुफ़लिहून, तो जिनके अमल, नेक अमल जो है वो भारी होंगे, वही लोग कामयाब होंगे। तो ये खास जो बात है ये कुफार के लिए और मुनाफिकीन के लिए हो रही है। जो अल्लाह के बंदे हैं, जो सालेहीन हैं, अल्लाह ताला उनको उस दहशत से महफूज करेगा अपने प्यारे हबीब के सदका से। और फिर अगली आयत में फरमाया 103 के अंदर, मन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु, और जिनके आमाल हल्के हुए, कि जिनको घाटा पड़ गया, पीपल हु आर द लूजर्स, उनके लिए ये है कि जब उनके अमाल को जो है वो तोला जाएगा तो स्केल के अंदर उसका वजन कम होगा, उनके नेक अमाल कम होंगे, बुराइयां और गुनाह ज्यादा होंगे। तो ये वो लोग हैं जो घाटे वाले हैं, जो लॉस में हैं, और ये जहन्नम में हमेशा हमेशा रहने वाले होंगे, और उनके मुंह पर आग के शोले पड़ेंगे और वो उनके मुंह जो है वहां पर जल रहे हों। इसी तरीके से यहाँ पे आयत नंबर 109 में
اللہ ताला फरमाता है कि बेशक मेरे बंदों का एक ग्रोह कहता था कि ऐ हमारे रब हम ईमान लाए, रब्बना आमन्ना फगफिर लना वरहमना अंता खैरुर राहिमीन, कि ऐ हमारे रब हम ईमान लाए, तू हमको बख्श दे और तू ही हम पर रहम फरमा और तू सबसे बेहतर रहम करने वाला है। और फिर दूसरे वो लोग थे कि जो उन्हें बनाने के शुगल में मेरी याद भूल गए और तुमसे वो हंसा करते थे। यानी कि कुछ लोगों ने जो है उन ईमान लाने वालों का मजाक उड़ाया और अल्लाह ताला के जिक्र से जो है वो उन ईमान वालों का मजाक उड़ाने में इतने मशगूल थे कि वो अपने रब को ना पा सके। यानी कि वो अपनी गफलत में और अपने मजाक में और अपने कुफर में इतने डटे हुए थे कि उनको रब ने मौका ही ना दिया कि वो अल्लाह की रस्ते की तरफ चलते। वहीं पे अबू जहल था और अबू लहब था और वहीं पे अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। तो जिनको अल्लाह ताला ने हिदायत अता फरमाई वो अबू बकर सिद्दीक बन गए और उमर फारूक बन गए और बड़े 3 बड़े आज़मों पर हुकूमत करते हुए इस दुनिया से गए और रहती दुनिया तक उनका नाम रज़ी अल्लाह अन्हु लेके कह के तो पुकारा जाएगा। और जिन लोगों ने अल्लाह के प्यारे हबीब की गुस्ताखियाँ की और मुखालफत की और दुश्मनी की, उनके लिए रब ने कुरान के अंदर वईदें उतार दी। आज भी अबू जहल, उसका असली नाम किसी को याद नहीं, लोग उसको अबू जहल कहते हैं, यानी कि जाहलों का बाप, फादर ऑफ द मोस्ट इग्नोरेंट पीपल। तो अबू लहब यानी कि खेल तमाशे का बाप। तो उसके लिए जो है वो सूरत उतर गई जिसमें उसका अजाब था। अल्लाह ताला बचाए ऐसे लोगों से। और यहाँ पे इसी सूरा के आखिर में आयत नंबर 116 में अल्लाह ताला अपनी जो है वो निशानियां बयान फरमाते हैं, बल्कि आयत नंबर 115 भी पढ़ने वाली। फरमाया अफ़ हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन, क्या तुम समझते हो कि हमने तुम्हें बेकार बनाया है? हैव वी क्रिएटेड यू फॉर नो रीजन, और हमने तुम्हें अपनी तरफ बुलाना नहीं है। यानी कि ये अल्लाह ताला सवाल करने के अंदाज में फरमा रहा है कि हमने तुम्हें बेकार नहीं बनाया, तुम्हारे बनाने का एक मकसद है। और ये दूसरी जगह पे अल्लाह ताला ने फरमाया कि वमा खलक़तल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने जिन्नों और इंसानों को इसलिए पैदा किया, सिर्फ इसलिए पैदा किया कि ये अल्लाह की इबादत करे, ये अल्लाह ताला को पहचाने। फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम, तो बहुत बुलंदी वाला है, पाक है, बादशाह है और बड़े इज्जत वाला है। और जिसने अल्लाह ताला के सिवा किसी दूसरे खुदा को पूजा, किसी ने अल्लाह ताला के अलावा किसी दूसरे को खुदा बनाया, इलाहन आखर ला बुरहान लहू बि फइन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बी इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून वकुल रब्बिगफिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। और जिसने शिर्क किया, अल्लाह ताला के साथ किसी और को खुदा समझकर उससे दुआ मांगी या किसी और को खुदा समझकर उसकी इबादत की, सजदे किए, उसको शरीक किया अल्लाह ताला के साथ, तो वो लोग मुशरिक हैं। और अल्लाह ताला फरमा रहा है उनके पास कोई दलील नहीं है और ये लोग जो हैं इनका हिसाब लिया जाएगा। अल्लाह ताला जो है वो काफिरों को कामयाबी नहीं देता। और फिर फरमाया कि वकुल रब्बिगफिर वरहम, और तुम अपने रब से बख्शिश मांगो और अपने रब से रहम मांगो कि ऐ हमारे रब तू हमें बख्श दे और तू हम पर रहम फरमा और तू सबसे बढ़कर माफ करने वाला है, रहम करने वाला है। यहाँ पे सूरा मोमिनून खत्म होती है। आगे चलते हैं सूरा नूर। ये कुरान पाक की तरतीब के लिहाज से 24वीं नंबर सूरा है, 24th है। ये मदीना शरीफ में नाजल हुई और इसमें 64 आयतें हैं, 64 आयतें हैं और 9 रकूम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुन अनज़लनाहा व फरदनाहा व अनज़लना फीहा आयातिन बय्यिनातिन लअल्लकुम तज़क्करून। ये एक सूरत है, हमने उतारी है और हमने इसके जरिए लोगों पर अपने हुक्म और अपने फर्ज जो हैं वो बयान किए हैं। इसके अंदर खुली निशानियां हैं, खुली आयतें हैं ताकि तुम गौर करो, ताकि तुम इनको समझो, ताकि तुम इस पर अमल करो। ये जो सूरा नूर है इसकी अहादीस में बड़ा जिक्र आता है। ये सूरा जो है इसमें बड़े ही आजकल के जो हालात हैं, जहाँ पे मीडिया के जरिए और अपने जो ज़राए अबलाग हैं इनके ज़रिए और मुआशरे के अंदर आज़ादी के नाम पर, ह्यूमन राइट्स के नाम पर, कभी विमेन राइट्स के नाम पर और कभी किसी और तरीके से जो है वो गे राइट्स और इस तरह की बेशुमार लग़वियात जो हैं उनके नाम पर
لوگوں کے اندر فحاشی اور برائی پھیلائی جا رہی ہے۔ تو آج کل کے حالات کے مطابق اس کے اندر جو اسلام کے احکامات ہیں ان کا ذکر ہے، اس کو ڈیٹیل میں پڑھنا چاہیے۔ ہم کوشش کریں گے جتنا بھی آج وقت کے حساب سے کور کر سکیں، جو خصوصی اس کے اندر احکامات ہیں اس کو ہم سمجھ سکیں۔ تو آیت نمبر 2 کے اندر فرمایا الزانیۃ والزانی فجلدوا کل واحد منہما 100 جلدہ ولا تأخذکم بہما رأفۃ فی دین اللہ ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر ولیشہد عذابہما طائفۃ من المؤمنین، کہ جو مرد اور جو عورت بدکار ہو، زنا کریں، تو تم جو مرد ہو اس میں سے، تو جو مرد ہو اور جو عورت بدکار ہو ان میں سے ہر کسی کو تم 100 کوڑے لگاؤ۔ اب کوڑے یا لیشز جو ہیں ان کو لگاؤ، اور پھر صرف یہ نہیں ہے بلکہ فرمایا کہ تمہیں ان پر ترس نہیں آنا چاہیے، ڈونٹ فیل پٹی آن دیم، ان کے اوپر ترس نہ کھاؤ، اور ان کو سر عام یعنی کہ لوگوں کے سامنے میدان کے اندر ان کو کوڑے لگاؤ تاکہ لوگ دیکھیں اور عبرت حاصل کریں ان کو، ان کی سزا کے وقت مسلمانوں کا ایک گروہ وہاں پہ موجود ہے۔ اب یہاں پہ میں ایک بڑی وضاحت دے دوں پہلے کہ یہ اللہ کی حد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ جو لوگ فورنیکیشن، زنا اور اس طرح کے کاموں میں ملوث ہوتے ہیں، جو حلال کو چھوڑ کر حرام میں پڑتے ہیں، تو ان کے لیے یہ حکم ہے، لیکن اس حکم کو نافذ کون کر سکتا ہے؟ Who can implement this particular punishment? Only the state، جو اسلامی ملک ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے اسلامی ملک کے اندر جو حکومت ہے، جو عدالت ہے، اس قانون کے تحت جو ہے وہ ان کو سزا دے سکتا ہے۔ عام لوگ ایسے ہی کسی کو پکڑ کر کبھی کاروکاری کے نام پر، کبھی کسی اور نام پر مردوں یا عورتوں کو قتل کر دیتے ہیں، یا کوئی اور بھی طرح طرح کی فضولیات اور طرح طرح کے رواج ہیں تو ہمارے معاشروں میں نظر آتے ہیں، وہ بھی ایکسٹریم ہے، وہ بھی ایکسٹریم ہے۔ کسی عام انسان کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ خود سے کسی کو سزا دے دے۔ اگر چور پکڑا جائے، ڈاکو پکڑا جائے، اسی طریقے سے زنا زانی جو ہے ان کو بھی جو ہے حاکم وقت کی عدالت میں، لوکل کورٹس جو ہیں، کورٹ کے اندر ان کو لے کے جائیں، وہاں سے پہ ثابت کیا جائے۔ آپ کی ذمہ داری اتنی ہے کہ ان کو کورٹ تک لے جائیں، اس سے آگے اللہ رب العزت جانتا ہے کہ انصاف کرنے والا کون ہے اور کون نہیں ہے، اور اس کے بعد آپ کی ذمہ داری نہیں، لیکن اپنے ہاتھ میں قانون کو نہیں لے سکتے، کیونکہ اس میں ظلم ہونے کا خطرہ ہے۔ بغیر کسی جو ہے وہ گواہی کے، بغیر کسی ثبوت کے لوگ جو ہے وہ ظلم کریں گے لوگوں پر، تو اس لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ رول آف لا جو ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کیا جائے۔ تو اس کے بعد آگے چلتے ہیں۔ آیت نمبر 4 کے اندر یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، اس کو غور کیجئے کہ لوگ اپنے غصے میں، اپنے کسی بھی وجہ سے کسی کی ناچاکی ہو جاتی ہے یا حسد آ جاتا ہے یا کچھ ہو جاتا ہے تو لوگ ایک دوسرے پر الزام دے دیتے ہیں۔ تو ذرا غور کیجئے کیا فرمایا، والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء فاجلدوہم 80 جلدہ ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا واولئک هم الفاسقون۔ پچھلی آیتوں میں ہم نے کہا کہ جو لوگ زنا کرتے ہیں، فورنیکیشن میں مبتلا ہوتے ہیں، ان لوگوں کے لیے 100 درے یا 100 کوڑے یا 100 لیشز کی سزا ہے سر عام۔ تو لیکن اس کو پروو کرنے کے لیے، اس کو ثابت کرنے کے لیے 4 وٹنس کی ضرورت ہے۔ اینی باڈی who accuse someone else for this sort of act، یہ اس بندے پر جو کلیم کرتا ہے، he must provide 4 witnesses، اور جو 4 جو وٹنس ہیں، جو گواہ ہیں، ان کے لیے لازمی ہے کہ وہ اللہ کی قسم کھا کر اس گواہی کو ثابت کریں۔ تو پھر اگر وہ ثابت نہیں کرتے، کسی نے الزام لگا دیا اور 4 گواہ پیش نہیں کیے، 3 پیش کی، یا 4 گواہ لے کے آئے تھے، ان میں سے ایک گواہ جھوٹا نکلا، تو پھر وہ جو گواہ ہیں ان کو بھی اور جو الزام لگا رہا ہے ان کو بھی 80 کوڑے لگائے جائیں گے۔ They will be punished with 80 lashes۔ Why؟ کہ انہوں نے کسی ایک معصوم عورت کو یا کسی معصوم مرد کو اس کا جو دامن ہے اس کو داغدار کرنے کی کوشش کی، unfairly کسی کو انہوں نے
سلینڈر کیا، کسی کے اوپر تہمت و الزام لگایا، تو اس کا یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کی سزا یہ ہے کہ ایسے لوگ جو پاک صاف عورتوں پر جو ہے یہ عیب لگائیں، ان پر الزام لگائیں اور پھر گواہ بھی نہیں دیتے، ایسے ہی افواہ پھیلاتے ہیں، باہر ایک دوسرے کے ساتھ کانوں میں باتیں کرتے ہیں یا الزام لگا دیتے ہیں یا ان کو مشہور کر دیتے ہیں کہ اس کی اولاد حرام کی ہے یا کوئی اور اس طرح کی چیزیں، اور وہ گواہ پیش نہیں کرتے، تو فرمایا گیا کہ ان کو 80 کوڑے لگائے جائیں، اور ولا تقبلوا لهم شہادتا ابدا، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس الزام لگانے والے کی اور وہ جو گواہ جو ہیں جھوٹے گواہ، ان کی گواہی کبھی بھی، وہ کسی اور بھی میٹر میں ان کی گواہی قبول نہیں ہوگی، یہ لوگ گناہ گار ہیں، اور انلیس کہ وہ اس کے بعد توبہ کریں اور اپنے حالات کو صحیح کر لیں، تو پھر اللہ تعالیٰ بخشنے پر قدرت رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے۔ اور پھر آیت نمبر 6 میں یہ ان لوگوں کا ذکر ہے کہ جو مرد اپنی بیویوں پر زنا کا الزام لگا دیں، تو میاں بیوی کے اندر کوئی ناچاکی ہو گئی، کوئی لڑائی ہو گئی یا کچھ بھی ہو گیا، جھگڑا ہو گیا، تو مردوں نے اپنی بیویوں پر یا عورتوں نے اپنے مردوں پر جو الزام لگا دیے، والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لہم شہداء الا انفسہم، تو وہ جو لوگ اپنی عورتوں پر عیب لگائیں اور ان پر الزام لگائیں اور ان کے پاس ان کے کلیم کے، انہوں نے جو کلیم کیا کہ جی میری جو بیوی ہے اس نے یہ غلط کام کیا ہے، اور اس کے لیے وہ کوئی وٹنس پیش نہیں کرتا، اس کے پاس کوئی وٹنس نہیں ہے، کوئی گواہ نہیں ہے، تو پھر وہ کیا کرے کہ پھر وہ 4 دفعہ اللہ کی قسم کھا کے جو ہے وہ گواہی دے، تو وہ عدالت میں آئے گا، قاضی کے سامنے، جج کے سامنے 4 دفعہ وہ اللہ کی قسم کھا کر جو ہے وہ شہادت دے گا، گواہی دے گا کہ میں جو یہ کہہ رہا ہوں کہ میں سچا ہوں، اور 5ویں دفعہ وہ یہ کہے گا، 4 دفعہ وہ اللہ کی قسم کھا کر جو ہے وہ شہادت دے گا کہ میں سچا ہوں، آئی ایم ٹروتھفل، وٹ ایور آئی ایم ٹیلنگ دس از ٹروتھ، اور پھر 5ویں دفعہ والخامسۃ ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین، اور 5ویں دفعہ وہ یہ بیان دے کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت، if I am a liar, if I am lying، تو پھر اللہ کی جو کرس ہے وہ میرے اوپر ہو، تو وہ خود اپنے اوپر اللہ کی لعنت کو جو ہے وہ دعوت دے رہا ہے، اللہ کے عذاب۔ تو پھر فرمایا کہ جب اگر وہ شخص نے ایسے کہہ دیا، 4 دفعہ اس نے قسم کھا لی، 5ویں دفعہ اپنے اوپر اس نے کہا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو میرے اوپر لعنت ہو جائے گی، تو پھر اس عورت کو بلایا جائے، وَيَدْرَأُ عَنْهَا الْعَذَابَ، پھر عورت پر بلایا جائے، اس سے اس کے جو بیانات ہیں وہ لیے جائیں گے، اور اس کو اللہ کا نام لے کر 4 دفعہ وہ بھی اللہ کے نام سے قسم کھائے گی، ان تشہد 4 شہادات باللہ کہ انہ لمن الکاذبین، تو اس عورت کو جو ہے وہ اللہ کی قسم کھا کر اگر وہ کہہ دے کہ یہ شخص جو ہے، یہ مرد جو ہے یہ جھوٹا ہے، یہ اس نے مجھ پر جھوٹا الزام لگایا، ہی از لائنگ، تو پھر 5ویں دفعہ وہ کہے والخامسۃ ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین، اگر یہ مرد سچا ہو اور میں جھوٹی ہوں تو مجھ پر اللہ کا عذاب آ جائے، اللہ کا غضب آ جائے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو پارسا عورت کو تہمت لگائے اور زنا کی اور ثابت نہ کرے، تو یا تو یہ ہے کہ اس کے لیے 80 کوڑوں کی سزا ہے کہ اس کے گواہ پورے نہیں ہیں، اور جو کہ مرد اپنی بیوی پر الزام لگائے اور اس کے اوپر گواہ بھی کوئی نہیں ہے، تو پھر اس کے لیے اب دونوں سے قسم لی جائے گی، مرد سے بھی اور عورت سے بھی، اور اگر جو ہے وہ جو ہے عورت وہ بھی اپنی صفائی جو ہے اس طریقے سے دے سکتی ہے کہ 4 دفعہ وہ اللہ کی قسم کھائے اور 5ویں دفعہ وہ کہے کہ اگر یہ مرد سچا ہے، میں جھوٹی ہوں، تو پھر مجھ پر اللہ تعالیٰ کا عذاب ہو، اس کا غضب۔ تو آیت نمبر 10 میں فرمایا کہ ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ وان اللہ تواب حکیم، اور اللہ کی رحمت تم پر نہ ہوتی کہ اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے، تمہاری توبہ کو قبول کرنے والا ہے۔ اب میں اس بات کو تھوڑا سا سم اپ کر دوں کہ آج جس طرح کا دورہ ہے، لوگ میڈیا کے پیچھے، افواہوں کے پیچھے، غلط اور سچی باتوں کے پیچھے اور گناہ میں پڑ کر یا کسی بھی وجہ سے اپنی بیویوں سے لڑ جاتے ہیں، لڑ بیٹھتے ہیں، جھگڑا ہو جاتا ہے، تو پھر فوراً سے پہلے ان پر الزام لگا دیتے ہیں کہ یہ گندی ہے یا بدکار ہے یا اس نے غلط کام کیا ہے، اور یہ الزام دے کر اس کو طلاق دے دیتے ہیں یا ان میں لڑائی پڑ جاتی ہے۔ تو یہ ان کو اللہ کے خوف سے ڈرنا چاہیے، اگر ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے تو بغیر کسی شک کے، صرف شک ہونے پر الزام نہ لگایا جائے، اور اگر وہ بالکل اس کے ساتھ نہیں رہ سکتا
आपस में नाचाकी है तो उसको सही तरीके से हल करने की कोशिश करे। और अगर फिर भी मामला सुधरते नहीं है तो किसी मर्द को ये हक नहीं पहुंचता कि वो अपनी बीवी को या अपनी बहन को या किसी और को कत्ल कर दे, ये उसको इख्तियार नहीं दिया गया अनटिल अनलेस कि वो प्रूव ना हो अदालत के अंदर, जो भी प्रूफ होगा। आयत नंबर 11 के अंदर यहाँ पे ये बड़ा मशहूर वाकया जो है मोमिनों के लिए बड़ा इम्तहान था कि आयत नंबर 11 में वाकया इफ़क इसको बोलते हैं। हज़रत बीबी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन जो है उनके ऊपर जो है कुफार ने, मुनाफिकीन ने इल्ज़ाम लगा दिया था, झूठा इल्ज़ाम। तो ये उसकी तरफ वाकया है, इसको हम कोशिश करते हैं कि बयान करते हैं। इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ़्कि उस्बतम मिनकुम ला तहसबुहु शर्रन लकुम बल हुवा खैरुल लकुम लिकुल्लि इम्रिइम मिनहुम मक्तसब मिनल इस्मि वल्लज़ी तवल्ला किब्रहु मिनहुम लहू अज़ाबुन अज़ीम लौला इज़ समिअतमुहु ज़न्नल मुअमिनूना वल मुअमिनातु बिअनफुसिहिम खैरन व क़ालू हाज़ा इफ़्कुम मुबीन। यानी कि ये बहुत बड़ा बहतान लेकर आए हैं और इसमें तुम लोगों की ही एक जमात शामिल है, तो तुम इसको अपने लिए बुरा ना समझो, बल्कि ये तुम्हारे लिए बेहतर है। हर उस शख्स के लिए इसमें उतना गुनाह है जितना उसने कमाया, और इनमें सबसे बड़े वो लोग हैं जिन्होंने इसमें सबसे बड़ा हिस्सा लिया, उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है। तो मुसलमानों ने ये काम क्यों ना किया कि जब उनके साथ ये अफवाह उनके सामने आई थी कि मुसलमान मर्दों और मुसलमान औरतों ने अपने लोगों पर अच्छा गुमान किया होता, अच्छी बात सोची होती और कहते कि ये खुलम खुला बहतान है, और उसके ऊपर वो 4 गवाह क्यों ना लेके आए। और जब 4 गवाह नहीं लेके आए तो फिर अल्लाह के नज़दीक जिन लोगों ने इल्ज़ाम लगाया वो इल्ज़ाम लगाने वाले खुद ही झूठे हैं। और अगर अल्लाह का फजल और रहमत तुम पर दुनिया और आखिरत में ना होती तो जिस चर्चे में तुम पड़े, जिस मुसीबत में तुम पड़े, यानी कि जो अफवाह फैला दी गई थी उसकी वजह से तुम पर बहुत बड़ा अजाब पहुंचता। तो अब यहाँ पे इस वाक्य को थोड़ा सा हम बयान करते हैं कि यहाँ बहुत बड़े बहतान से मुराद उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर तोहमत लगाना है, क्योंकि वो तमाम मुसलमानों की माँ है और मुसलमान को अपनी माँ पर इल्ज़ाम लगाना बहुत बड़ी बदनसीबी है। इसीलिए इसको बहुत बड़ा बहतान कहा गया। इसका मुख्तसर वाक़या यह है कि 5th हिजरी में ग़ज़वा बनी मुस्तलिक हुआ जिसमें उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उस जंग में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी। और जब उस जंग से वापस आ रहे थे तो जो मुसलमानों का काफिला था वो एक जगह पर ठहरा आराम करने के लिए। तो सुबह होने से पहले हज़रत उम्मुल मोमिनीन रफ़ा हाजत के लिए किसी तन्हाई वाली जगह पर गई, तो वहां पे अंधेरे में आपका जो एक नेकलेस था, हार था, वो टूट गया और वो गिर गया। तो आपने उसको तलाश करने में देखती देखती रही, उसमें थोड़ा टाइम लग गया। जब वो वापस आई तो जो कारवान था, वो काफिला जो था वो चल पड़ा था, वो चला गया। अब चूंकि हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दुबली पतली थी और वो उसमें पालकी में बैठी होती थी जिनको 4 लोग उठाते थे, तो उन्होंने उस पालकी को उठाया और चल पड़े। उन्होंने ये समझा कि अंदर ही बैठी हैं उम्मुल मोमिनीन और उस पे तवज्जो नहीं की। तो जब आप हज़रत उम्मुल मोमिनीन वापस आईं, देखा तो काफिला तो चला गया है, तो वो उसी जगह पर बैठ गई और वहां पे जब कुछ देर बैठी तो उनको नींद आ गई और वो लेट गई। तो हजरत सफवान एक सहाबी का नाम है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से काफिले के पीछे पीछे चलते थे। ही वाज ट्रेलिंग द कारवान, कारवान के पीछे पीछे चलते थे और हुक्म ये था कि अगर किसी का सामान गिर जाए तो उसको उठा के ले आना। तो जब हजरत सफवान यहाँ पे पहुंचा तो देखा कि उम्मुल मोमिनीन यहाँ पे लेटी हैं, तो उन्होंने समझा कि ये शायद इनकी रूह परवाज कर गई, तो उन्होंने ऊंची आवाज में पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो हजरत इस आवाज को सुनकर हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उठ के बैठी। हजरत सफवान जो थे उन्होंने अपना ऊंट, अपना कैमल जो उसको नीचे बैठाया और हजरत आयशा उस ऊंट पर बैठ गई और हजरत सफवान जो थे उस ऊंट की जो लीश है, उसकी जो रस्सी थी, उसको पकड़कर आगे आगे चलने लगे, यहाँ तक के लश्कर तक पहुंच गए, काफिले तक पहुंच गए। उस वक्त जो सयाह दिल, जो बदबातन, जो मुनाफिक लोग थे, उन्होंने हजरत आयशा पर तोहमत लगा दी
اور ان پر الزام لگا دیا کہ انہوں نے استغفراللہ غلط کام کیا ہے، تو بہت سارے جو سمپل جو مسلم تھے، سادہ دل مسلمان تھے، وہ بھی اس بات میں آ گئے اور اس سازش کے اندر وہ بھی آ گئے. اور اس دوران میں جب آپ گھر آ گئیں تو حضرت ام المومنین کو اس افواہ کا نہیں پتہ چلا، اس کی خبر آپ تک نہیں پہنچی، اور آپ 1 مہینے تک بیمار ہو گئیں اور اپنے گھر میں رہیں. اسی دوران میں ان کو ام مستح کے ذریعے آپ کو پتہ چلا، تو پھر آپ کی بیماری اور بھی بڑھ گئی. تو آپ پھر اپنے میکے تشریف لے گئیں، یعنی کہ حضرت ابوبکر صدیق کے گھر چلی گئیں، اور اس غم میں اتنا روئی کہ کئی راتوں تک ان کو بالکل نیند نہ آئی. تو اس وقت یہ آیتیں نازل ہوئیں جن میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ام المومنین کی طہارت اور پاکیزگی، عفت اور عصمت کی گواہی خود اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. تو اس سے پہلے تمام مومنوں کے اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل ام المومنین کی پاک دامنی پر مطمئن تھے. چنانچہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اپنی بیوی کی پاکیزگی، اس کا پاک ہونا بالکل یقین سے معلوم ہے. یہ بخاری شریف میں یہ بات لکھی ہے. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بخاری شریف یہ جو ہے یہ حدیث میں بیان ہوتا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جسم کو مکھی کی گندگی سے بھی محفوظ کیا، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بری عورت سے محفوظ نہ رکھتا. حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا سایہ زمین پر نہ پڑنے دیا، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا رب آپ کی بیوی کو محفوظ نہ کرے. اور حضرت علی نے بھی اسی طرح کی بات فرمائی. تو جو پکے یقین والے مومن تھے انہوں نے بلا مبالغہ کہا کہ حضرت عائشہ جو ہے وہ سچی ہیں، اور یہ کفار کے اور منافقین کا ایک تہمت کا یہ جال ہے. تو اس وقت اللہ رب العزت نے اس واقعہ کے ذریعے، ان آیتوں کے ذریعے ان کے احکامات کو کھول دیا کہ اگر کسی مسلمان عورت پر الزام لگایا جائے تو اس وقت کیا کیا جائے. اگر وہ قسم کھا لے تو ان کی قسم کو مانا جائے اور وہ پاک صاف رہیں. تو اس وقت جب یہ بہتان لگایا گیا تو کچھ مسلمان جو تھے وہ خاموش رہے. کسی کے دل میں شک آ گیا، کوئی سن کے حرص پڑا، تو یہاں پر جتنا جس نے کسی نے حصہ لیا اتنا اس کے اوپر سختی آئی. اور یہی فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ علم و حکمت والا ہے، اور یہ جو کفار لوگ ہیں یہ تو چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر بری باتیں پھیل جائیں، فحاشی پھیل جائے. تو اللہ رب العزت جو ہے وہ سب کچھ جاننے والا ہے اور تم نہیں جانتے. اور اگر اللہ کا فضل اور رحمت نہ تم پر ہوتی تو وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ تم پر بڑا ہی مہربان اور نہایت رحم والا ہے. تو اس کے بعد آگے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنو، آیت نمبر 21 کے اندر، لا تتبعوا خطوات الشیطان. تو ابھی اسی کے اوپر جو ہے وہ یعنی کہ اس میں تفسیر میں یہی بات بتا رہے ہیں کہ بہت زیادہ ڈیٹیل میں اسی واقعے کو دوبارہ بیان کیا کہ یہ جو ہے اللہ رب العزت نے خود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو ہے وہ دفاع کیا اور ان کی پاکیزگی کی گواہی دی اور مسلمانوں کو بہت بڑے فتنہ سے بچا لیا. اور اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں آیت نمبر 21 میں کہ اے ایمان والو، شیطان کے رستوں پر نہ چلو. یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے رستوں پر نہ چلو، وہ تو تمہیں برائی کے رستوں پر، گندے رستوں پر، بدکاری کے رستوں پر چلانا چاہتا ہے. اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو تمہیں پاک رکھنا چاہے تو وہ پاک رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو تم کو پاک صاف کرتا ہے، بے شک وہ جاننے والا ہے. اور پھر فرمایا کہ ان الذین یرمون المحصنات الغافلات، کہ وہ لوگ، یہ آیت نمبر جو ہے یہ 23 ہے، 23 کہ والمحصنات الغافلات، کہ جو لوگ پارسا ایمان والی عورتوں پر، بے شک وہ لوگ جو پارسا ایمان والی عورتوں پر اور مومن عورتوں پر جو ہے وہ تہمت لگاتے ہیں، یعنی کہ ان کو بے جا الزام دیتے ہیں، بدکاری کا کہتے ہیں ان کے بارے میں، تو اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے ایسے لوگوں پر. لعنوا فی الدنیا والآخرہ ولہم عذاب عظیم، تو ایسے لوگوں پر لعنت ہے اس دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی، بے شک اللہ کا عذاب ان کے لیے بڑا ہی سخت ہے. تو اب یہاں پہ یہ اگین سوچنے کی بات ہے کہ بلا غور و فکر، بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی گواہی کے، کسی بھی مسلمان مرد پر یا کسی بھی مسلمان عورت پر اس طرح کا الزام نہ لگایا جائے کہ اس نے بدکاری کی ہے یا اس طرح کا کوئی اس کے تعلقات ہیں. جیسے کہ آج کل بڑا عام ہے، فیس بک کے اوپر کوئی بندہ کسی کی فوٹو ڈال دیتا ہے
कोई किसी के बारे में कुछ कह देता है और फिर सब लोग उस पोस्ट को शेयर करना शुरू कर देते हैं, कोई व्हाट्सएप पे, कोई इंस्टाग्राम पे, कोई फ़ोन के ऊपर सोशल मीडिया को यूज़ करते हुए, कोई अफवाहों के ज़रिए, कोई किसी का फ़ोन टेप करके, कोई किसी तरीके से इल्ज़ाम लगा के और मियाँ बीवी की आपस में जुदाई करवा देता है और पाकबाज़ औरतों की ज़िंदगी को बर्बाद कर दिया जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह की लानत है। अल्लाह ताला फरमाया लुइनु फिद दुनिया, उन पर दुनिया में भी लानत है और उनके ऊपर आखिरत में भी लानत है और उनके लिए बड़ा ही सख्त अजाब मैंने तैयार करके रखा हुआ है। बेगुनाह मोहम्मद को मोमिन औरत पर या बेगुनाह मोमिन मर्द पर तोहमत लगाना गुनाह कबीरा है और इसलिए इससे बचना चाहिए। तो यहाँ पर जो है इसी तरीके से अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 26 में अल खबीसातु लिल खबीसीना वल खबीसूना लिल खबीसाति वत्तय्यिबातु लित तय्यिबीना वत्तय्यिबूना लित तय्यिबाति उलाइका मुबर्रऊना मिम्मा यक़ूलून लहुम मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम। और गंदी औरतें हैं गंदे मर्दों के लिए और गंदे मर्दों के लिए हैं गंदी औरतें, और पाक साफ औरतें हैं पाक साफ मर्दों के लिए और पाक साफ मर्द हैं पाक साफ औरतों के लिए। बेशक ये लोग पाक हैं उन बातों से जिन चीज़ों का ये बारे में ये कह रहे हैं। बेशक अल्लाह ही के पास उनके लिए बख्शिश है और इज्जत वाला रिज्क है। तो यहाँ पर इससे ये पता चलता है कि जो पाक साफ मर्द और पाक साफ औरतें, यहाँ पर ये बात है कि अल्लाह ताला नेकों के लिए नेक जो है वो जोड़े बनाता है और बुरों के लिए बुरे जोड़े बनाता है। अगर कोई बंदा अपनी पिछली ज़िंदगी में गुनाह करता रहा हो और फिर वो सच्चे दिल से तौबा कर ले, तो उस वक़्त फिर जो पिछली ज़िंदगी में जो गुज़रा है, जो तौबा कर ली, तो उस पर ये हुक्म नहीं लगेगा। अल्लाह ताला की हिकमत बेहतर है, वो जो चाहता है वो करता है। नेकों में से बद और बदों में से नेक पैदा करने वाला है। तो उसके अलावा इन आयतों से ये भी पता चलता है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अल्लाह ताला ने हज़रत बीबी मरियम से भी ज़्यादा ऊपर वाला दर्जा अता फरमाया कि हज़रत मरियम की गवाही तो ईसा अलैहिस्सलाम ने दी, और जबकि हज़रत आयशा की गवाही अल्लाह ताला ने खुद दी और कुरान में आयतें नाज़िल कर दी। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन जो हैं, आपकी जो है वो इस्मत का और पाकीज़गी का अल्लाह ताला ने कुरान में आयतें नाज़िल करके इज़हार फरमा दिया। हज़रत आयशा की बहुत सारी खसूसियात हैं, बहुत सारी उनकी फ़ज़ीलतें हैं। एक तो ये कि शी वाज़ द ओनली वर्जिन हू मैरिड टू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो आपकी बाकी सारी बीवियों में से सिर्फ वो हज़रत आयशा थी जो कुँवारी थी। और उसके अलावा आप तमाम औरतों में बहुत ज़्यादा इल्म वाली थी और बहुत ज़्यादा नेक थी और कुरान पाक की तफसीर बयान करने वाली थी। हज़रत जिब्राईल अमीन जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है वो वही लेकर आए थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत आयशा की शादी होगी, दुनिया में रहेंगी और आखिरत में भी आपके साथ होंगी। और हज़रत आयशा के सीना पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर रखा हुआ था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, आपकी कब्र अनवर, रोज़ा अनवर भी हज़रत आयशा के कमरे में ही बना और आपकी गवाही रब ने खुद दी और आपके बिस्तर पर अल्लाह ताला ने वही भेजी हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और इसी तरह से जिब्राईल अमीन ने हज़रत आयशा को सलाम अर्ज़ किया था, आप पाक पैदा हुई, पाक रहीं और ता क़यामत तक आपका जो हुजरा है, जो आज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा अनवर है, उस पर जिन और इंसान और फरिश्ते उसकी ज़ियारत करने के लिए आते हैं। अल्लाह ताला उस तय्यबा ताहरा सिद्दीक़ा माँ के तुफ़ैल हम सब गुनाहगार औलाद पर भी रहम फरमा दे। अच्छे माँ बाप के वजह से अल्लाह ताला बुरी औलाद को भी बख्श देता है। तो इसके अलावा यहाँ पे आगे चलते हैं। बड़े ही इसके अंदर, इस सूरा के अंदर कुछ और बड़े ही इम्पोर्टेंट अहकामात हैं जो मैं बयान करना चाहता हूँ। एक तो बात ये है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 31 में वक़ुल लिल मुमिनीना यग़ुद्दूना मिन अबसारिहिन्ना, के फरमाया कि इससे पहले फरमाया कि आयत नंबर 30 में फरमाया कि मोमिनों को हुक्म दे दो, मोमिनों को हुक्म दे दो कि अपनी नज़रों को नीचा रखें, अपनी नज़रों को नीचे रखें, अपनी नज़रों को झुकाएं, अपनी जो निगाहें हैं उनको नीचे रखें। वयहफ़ज़ू फ़ुरूजहम, और अपनी शर्मगाहों की हिफाज़त करें। ज़ालिका अज़का, और ये उनके लिए पाकीज़गी है, पाक साफ रहना है। अल्लाह ताला तुम्हें सब कुछ जानता है, तुम जो कुछ करते हो, तुम्हारे सारे कामों की खबर रखता है।
वकुल लिल मोमिनाती, और सेम हुक्म जो है औरतों के लिए भी है कि मोमिन औरतों को हुक्म दे दो कि अपनी नजरें नीचा रखें और अपनी शर्मों की हिफाजत करें, अपनी पारसाई की हिफाजत करें, और अपना वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, ये एक्स्ट्रा जो है औरतों को हुक्म यहाँ पर दिया गया। एक तो अपनी निगाहों को नीचा रखें, और दूसरी बात ये कि अपनी पाकीज़गी का ख्याल रखें, और तीसरी बात ये कि अपना बनाव श्रृंगार, अपना मेकअप, अपनी ज्वेलरी और वो जो खूबसूरती का सामान है वो लोगों को ना दिखाएं। और फरमाया कि सिर्फ खुद उसके लिए जितना जो अपने सीने को ढक के रखें और अपने दुपट्टे अपने गिरबानों पर डालकर रखें, वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, और अपनी जीनत, अपना बनाव श्रृंगार, अपना फैशन, अपनी ज्वेलरी अपने घर वालों के अलावा किसी और को ना दिखाएं। कि अब जो खूबसूरती की चीजें हैं ये अपने घर वालों के अलावा किसी गैर को दिखाना जायज नहीं है औरतों के लिए। और अगर अपने शोहरों के लिए, अपने माँ बाप के लिए, या अपने ससुराल के लिए, या अपने बेटों और शोहरों के बेटों के, या अपने भाई और अपने भतीजों के सामने, या अपने भाइयों के सामने, या अपने मुसलमान और जो बहनें हैं उनके सामने, उनके अलावा किसी और के सामने अपना जो जो हुस्न है या अपनी खूबसूरती है, अपना जो जो मेकअप है, जो अपनी फैशन है, जो अपनी खूबसूरती का जो सामान है, जो ज्वेलरी है, जो जेवरात हैं, वो उन इनके अलावा किसी और को ना दिखाए। और इसमें अगर गौर किया जाए तो ये वो लोग हैं जो हम नॉर्मली अपने घर में होते हैं, शोहर है, बाप है, बेटे हैं, भाई हैं, ससुर हैं, तो उनके अलावा किसी और को जो है वो ये जो दिखाने की जो है वो इजाजत नहीं है। अपने भतीजे और भांजे भांजियों के अलावा किसी और को नहीं दिखा सकते। और फिर फरमाया कि जो छोटे बच्चे हैं, इसी तरीके से ये सारा इसका हुक्म आया, ये पर्दे का हुक्म जो है वो इसमें आ गया। यानी कि जो नमाज पढ़ते वक्त आप, जब औरतें जो हैं उनको पर्दे का जो हुक्म है वो ये है कि एक तो ये कि सिर्फ काफ़ी कमीज़ पहनना जो है वो काफ़ी नहीं है, दुपट्टा भी ज़रूरी है उनके लिए, दुपट्टा या चादर होना, ताकि जिस्म जो है उसका अंदाज़ा ना हो सके, जिस्म नज़र ना आए। और मालूम ये हुआ कि दुपट्टा सिर्फ सर पर होना काफ़ी नहीं है, बल्कि इतना बड़ा हो कि सर और सीना जो है वो सारा ढक जाए। और फिर ये मालूम भी हुआ कि दुपट्टा इतना बारीक ना हो कि इस कपड़े में से, जिसमें से पर्दा ना हो सके। और महरम वो होता है जिससे रिश्ता की बिना पर निकाह करना हमेशा के लिए हराम हो, तो महरम जो है उससे पर्दा करना ज़रूरी नहीं है, बाकी हर एक से जो है वो पर्दा करना जो है वो ज़रूरी है। तो इसके अलावा जो है वो ये कि गैर मर्द और औरत एक दूसरे को नहीं मिल सकते, एक दूसरे को नहीं बगैर पर्दे के देख सकते, जहाँ पे मजबूरी हो, जहाँ पे ज़रूरत हो। और वो ज़रूरत जो है वो कैसे डिक्टेट होगी कि उसके लिए जैसे डॉक्टर के पास जाते हैं या कोई और इस तरह की बड़े मजबूरी है, तो जो ज़रूरियात दीन है उसके अलावा आप अपने आप को, अपना पर्दे का जो है वो ख्याल। इससे आगे चलते हैं। आयत नंबर जो है वो 35 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह नूर समावाति वल अर्द, अल्लाह ज़मीन व आसमान का नूर है, और उसके नूर की मिसाल ऐसे है जैसे एक ताक है, और उस ताक में जैसे एक चिराग है, और उस चिराग में जैसे एक फानूस है, और वह फानूस गोया एक सितारे की तरह है और मोती की तरह चमक रहा है। और उसका जो तेल है वो खुद ही, वो ऐसे लगता है जैसे वो खुद ब खुद उसको आग लग जाएगी, हालांकि उसको आग ने टच नहीं किया। नूरुन अला नूर, ये नूर पर नूर है। यहदिल्लाहु लिनूरिही मन यशा, अल्लाह अपने नूर की राह बताता है जिसे चाहता है। यदरिबुल्लाहु अल-अमसाल लिन्नास, और अल्लाह ताला अपनी मिसालें बयान फरमाता है। तो यहाँ पर जो बात है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो ज़मीन और आसमान को पैदा करने वाला है, ये वही इस नूर से, अपनी रोशनी से, अपने नूर से सारी कायनात को पैदा करने वाला है। यहाँ पर अल्लाह के नूर से मुराद हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और अदरवाइज़ अल्लाह की मिसाल कोई नहीं दे सकता। अल्लाह ताला ने खुद फरमाया, लैसा कमिस्लिही शै, कि उसकी कोई मिसाल नहीं है, कोई अल्लाह ताला की मिसाल नहीं बन सकता। कोई ये नहीं कह सकता कि ये शख्स अल्लाह ताला की तरह है, या कोई और इसी तरीके से। तो फरमाया कि इससे ये पता चला कि हजूर अल्लाह ताला के नूर है, या ये कहो कि ये अल्लाह ताला के नूर का परतो है और उसका जमाल है, उसकी खूबसूरती का जो है वो मजहर है। और इसी तरीके से अल्लाह ताला फरमाता है कि तमाम जहान में अल्लाह का नूर है। यहाँ इस आयत से जो तमसील, ये सिम्बॉलिक है, इस यहाँ पे जो लैंग्वेज यूज हुई है,
کہ یہ اللہ का नूर तमाम जहान में है, लेकिन उस पर रंग जो चढ़ा हुआ है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, कि जहाँ पे अल्लाह का नूर है वहाँ पे हजूर का रंग है। तो जिस तरह से एक महफूज जो लैंटर्न होती है, जो लाइट होती है जिसके ऊपर एक कवर होता है, उसको अगर हवा भी चले तो वो बुझा नहीं सकती क्योंकि उसके ऊपर कवर होता है। इसी तरह से जो नूर मुहम्मदी है, जो अल्लाह ताला के प्यारे हबीब का जो दीन है, इसको दुनिया की कोई ताकत नहीं बुझा सकती। ये खुद ही खुद चलने वाला है। और ये दीन इस्लाम बिल्कुल इस चिराग की मिसाल है, जैसे फरमाया कि इसमें जो ऐसा तेल है जिसमें धुआं नहीं है, इसी तरह दीन इस्लाम बिल्कुल साफ सुथरा है, उसमें कोई धुआं नहीं है। और फिर आगे जो है वो अल्लाह ताला अपने बंदों की मिसाल बयान फरमाता है आयत नंबर 37 में, कि जो अल्लाह के बंदे हैं उनको कोई दुनिया की तिजारत और कोई कारोबार अल्लाह के जिक्र से और नमाज से और ज़कात देने से वो गाफिल नहीं होते। वो हर वक्त अपने जिक्र में मशगूल रहते हैं, वक्त पर नमाज अदा करते हैं और ज़कात देते हैं, और उस दिन से वो अल्लाह ताला को मिलने की उम्मीद रखते हैं। जब अल्लाह ताला के सामने जाना पड़ेगा तो उस अल्लाह ताला उनके नेक अमलों का उनको बदला अता फरमाएगा और उनके अपने फजल से उन्हें और ज्यादा इनाम अता फरमाएगा। वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिगैरि हिसाब, और अल्लाह ताला जिसे चाहता है बेहिसाब जो है वो रोजी अता फरमाता है, रिस्क देता है। और फिर आयत नंबर 41 में फरमाया, अलम तरा अन्नल्लाह युसब्बिहु लहू मन फिस समावाति वल अर्द वत-तैरु साफ़ात, और देखा कि तुमने नहीं देखा, क्या तुम्हें गौर नहीं किया कि अल्लाह की तस्बीह बयान करती है हर कोई चीज जो कोई जमीन और आसमान में है, और वो परिंदों की जो कितारें हैं वो भी अल्लाह का जिक्र करते हैं, और सब ने उनको कद आलिमा सलातहू व तस्बीहाहू, और सबको पता है कि उनकी नमाज कैसे है, उन्होंने अपनी नमाज कैसे अदा करनी है और उन्होंने अपने रब की तस्बीह कैसे बयान करनी है। वल्लाहु अलीमुम बिमा यफ़अलून, और अल्लाह ताला उनके कामों को जानता है और सब कुछ उसकी नज़र में है। और फिर यहाँ पे अल्लाह ताला अपनी एक और निशानी बयान फरमाता है आयत नंबर 43 में, कि ये जो है मीटरियोलॉजी यानी कि क्लाइमेट और जो मौसमों का हाल जो बयान करते हैं उसके बारे में जो इल्म है, ये अल्लाह ताला फरमाता है कि ये सारा कुछ मेरे कंट्रोल में है। और फरमाया कि अलम तारा अन्नल्लाह युज़्जी सहाबा, तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ताला बादलों को चलाता है और फिर उनको आपस में मिला देता है, कि अल्लाह ताला उन बादलों को, अल्लाह मेक्स क्लाउड्स टू मर्ज टुगेदर, जब वो आपस में मिल जाते हैं तो फिर उन्हें तह बतह कर दे, सुम्मा यजअलहू रुकामन, तो फिर वो एक तह के ऊपर दूसरी तह के ऊपर तीसरी तह, यानी कि एक दूसरे के नीचे बादल इकट्ठे होते हैं। तो फिर जब तू देखता है कि उन बादलों के बीच में से, इन द मिडल ऑफ दोज क्लाउड्स, अल्लाह मेक इट रेन, अल्लाह ताला जो है वो बारिश को बरसा देता है और फिर आसमान से उस पानी को उतारता है। वयुनज़्ज़िलु मिनस समाई मिन जिबाल, और आसमानों पर भी उसने पहाड़, बर्फ के पहाड़ रखे हुए हैं। फीहा मिन बारदिन फयुसीबु, यानी कि उसमें से आपने कभी देखा है हेलिंग होती है, उसमें से ओले गिरते हैं, बर्फ के टुकड़े गिरते हैं। तो वो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मेरे पास ये सारी मेरी कुदरत की निशानियां हैं, और जहां पर वो चाहता है इस बर्फ को, इस बारिश को गिरा देता है, और जहां पे चाहता है उससे फेर देता है। और कहीं पर ये होता है कि बिजली चमक कर आती है तो ऐसे लगता है जैसे आंखों की बसारत को ले जाएगी। और वही रब है, अल्लाह ताला है जो लैलो नहार जो जमीन और आसमान को बदलने वाला है, और इसमें सबके लिए निशानियां हैं। इसी तरीके से आयत नंबर 51 में अल्लाह ताला फरमाता है कि जब लोगों को, मोमिनीन को अल्लाह ताला की तरफ बुलाया जाता है और अल्लाह के रसूल की तरफ बुलाया जाता है, जब उनको अल्लाह के हुक्म मिलते हैं तो उनको ये चाहिए कि वो उस पर कहें यक़ूलू समीअना व अताअना, कि वो फौरन अपनी गर्दन झुका दें, अपना सर झुका दें, अदब के साथ और गैरत के साथ और आजिज़ी के साथ वो अल्लाह और रसूल के हुक्म को सरे तस्लीम खम करें और अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म को माने और अपनी ज़िंदगियों में इसको लेके आएँ। और यही लोग कामयाब होंगे, और जिन लोगों ने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की वही लोग कामयाब होंगे। और इसी तरह से फरमाया है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम कुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की तुम अताअत करो, और जो कुछ अल्लाह ने उन पर लाज़िम किया, फ़इन तवल्लौ फ़इन्नमा अलैहि मा हुम्मिला व अलैकुम मा हुम्मिलतुम, तो रसूल के ज़िम्मा तो वही है जो उन पर जो ड्यूटी है, यानी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो यही ड्यूटी है कि वो तबलीग कर दें। जब तबलीग कर दें तो उनकी ड्यूटी तो पूरी हो गई,
اور تم پر اس چیز کی جس کا بوجھ تم پر رکھا گیا ہے، یعنی کہ تم اس کی فرما برداری کرو، تو اس کے ذمہ دار تم ہو۔ وما علی الرسول الا البلاغ المبین، اور اللہ کے رسول پر اور کوئی نہیں سوائے اس کے کہ وہ اللہ کے پیغام کو سیدھا سیدھا پہنچا دیں۔ تو اس سے یہ پتہ یہ چلتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم ہے اس میں اپنی عقلیں نہ ڈالیں، اس کے اندر اللہ کا جو حکم ہے، اللہ کے رسول کا جو حکم ہے، اس میں اپنی عقل سے، اپنی ویژڈم سے نئی نئی باتیں اس میں نہ نکالیں، اور اس کو سمجھیں ضرور، اس حکم کو سمجھیں کہ حقیقت میں وہ کیا ہے، اس کو انڈرسٹینڈ کریں، لیکن جو حکم دیا گیا ہے اس کو بغیر اس پہ اعتراضات کیے، کہ اگر آج کوئی اٹھ کے کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں کیوں فرض کر دی، بھئی اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی ہیں، اللہ کی مرضی ایسے، تو اس مرضی کو مانو، نہ کہ اس پر اعتراض کرو۔ یہ اسی طرح سے ایک ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو تو ڈاکٹر تمہیں دوائی دے دیتا ہے، میڈیسن دیتا ہے، تو بغیر سمجھے آپ اس میڈیسن کو کھاتے ہو، اور اس میں آپ کو پورا یقین ہوتا ہے کہ یہ جو میڈیسن میں کھا رہا ہوں اس سے مجھے علاج مل جائے گا، مجھے آرام آ جائے گا۔ تو اسی طرح سے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو اپنی دوائی سمجھ کے جو ہے اس پر عمل کرے، اور اس پر سچے دل سے یقین کرے۔ اور اسی طرح آیت نمبر 58 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایمان والوں کو چاہیے کہ جب وہ ان کے پاس گھروں میں آئیں تو جو بچے بڑے ہو جائیں یا وہ لوگ، تم کسی کے گھر میں جاؤ تو ان سے اجازت لو، آسک the permission to enter the house, knock on the door، دروازہ جو ہے اس کو کھٹکھٹاؤ۔ اور 3 وقت ایسے ہیں، ایک تو فجر کی نماز سے پہلے، اور دوسرا جب تم جو ظہر کی نماز کے بعد، اور تیسرا عشاء کی نماز کے بعد۔ اب یہ 3 وقت ایسے ہیں جس میں اکثر لوگ آرام کر رہے ہوتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ کپڑے ان کے ڈفرینٹ مختلف قسم کے ہو، اور اگر تم بغیر اجازت کے ان کے کمروں میں چلے جاؤ گے، ان کے گھر میں چلے جاؤ گے، تو پھر شرمندہ ہوگے یا کوئی ایسا معاملہ ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ لازمی کر دیا کہ تم اجازت لے کے کمروں میں جاؤ، knock the door before you enter even into your parents room, even into your elders room، یا کسی بھی اور اپنے بھائی بہن کے کمرے میں بھی ڈور جو ہے دروازہ کھٹکھٹا کے جاؤ، اجازت لے کے جاؤ۔ ہو سکتا ہے کوئی اندر کپڑے بدل رہا ہو، تو یہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہارے لیے عقل کے لیے یہ باتیں بیان کر دی ہیں، اور وہ بچے جو جوان ہو جائیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے جو ہے وہ اجازت مانگیں۔ اور اسی طریقے سے آگے فرمایا کہ جب تم اپنے کسی عزیز کے گھر میں جاؤ، یہ آیت نمبر جو پچھلی ابھی ہم نے آیت بیان کی ہے وہ 58 تھی، اور پھر ابھی جو آیت ہم جس کے اوپر چل رہے ہیں یہ اس میں اللہ رب العزت فرما رہا ہے، یہ آیت نمبر 61 ہے کہ مومنو جب تم کسی ایک دوسرے کے گھر میں جاتے ہو، کبھی کسی دوست کے گھر میں چلے گئے، کسی انکل کے گھر میں چلے گئے، چچا چچی کے گھر میں چلے گئے، تاکہ کہ کہیں پہ اپنے عزیزوں کے گھر میں چلے گئے جہاں پہ آنا جانا عام ہو، کسی مخلص دوست کے گھر آپ چلے جاتے ہیں تو وہاں پر بھی آپ اجازت لے کے اگر داخل ہوں، نمبر 1 3 دفعہ اجازت مانگیں، اور اگر وہ اجازت نہیں دیتے وداؤٹ اینی ریزن، اپنے دل میں بدگمانی پیدا کیے بغیر واپس چلے جاؤ، اس پر غصہ نہ کرو، کہ ہو سکتا ہے کوئی ایسی بات ہو کہ وہ تم پر ظاہر نہیں کرنا چاہتے، تو اس وقت غصہ نہ کرو، وہاں سے چلے جاؤ، اس چیز کا حکم دیا گیا۔ اور پھر یہ فرمایا گیا کہ جب تم اپنے گھروں میں جاؤ، کسی کے اور کے گھر میں بھی جاؤ تو سلام کرو، اپنے گھر میں بھی آؤ تو سلام کرو، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک پاک اور مبارک دعا ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ تم پر بیان کرتا ہے تاکہ تمہیں عقل آئے، تمہیں سمجھ آئے۔ اور اللہ کے اور مومن تو وہی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اور اپنے پیارے حبیب کے ساتھ وہ جمع ہوئے اور حاضر ہوئے، اور اس وقت تک وہ واپس نہیں جاتے، جب وہ اپنے پیارے حبیب کے پاس حاضر ہوتے ہیں تو اس وقت تک وہ واپس نہیں جاتے جب تک وہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت نہیں مانگ لیتے۔ تو جب ان سے اجازت مل جاتی ہے تو پھر وہ اٹھ کر جاتے ہیں اس محفل سے، بغیر اجازت اٹھ کر وہ نہیں جاتے۔ تو پھر اسی آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں استغفر لہم، کہ پیارے حبیب آپ ان کے لیے استغفار کرو، آپ ان کے لیے اللہ سے معافی مانگو، بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت پر حق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ اے پیارے حبیب اپنے ان امتیوں کے لیے دعا فرماؤ، ان کے لیے استغفار مانگو، ان کے لیے بخشش مانگو، تو بخشش مانگنا ہی جو ہے یہ شفاعت ہے۔ اور پھر آیت نمبر 63 میں فرمایا وَلَا تَجْعَلُوا دُعَاءَ الرَّسُولِ، یہ بڑا لطیف نقطہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت
इसकी बुनियाद होनी चाहिए। फरमाया ला तजालू दुआ रसूली बैनकुम का दुआ बादिकुम, कि जिस तरह तुम एक दूसरे को पुकारते हो, मेरे भाई, ओ चचा, ओ ताया, ओ बाप, या जिस तरह से एक दूसरे को तुम बुलाते हो, ऐसे अपने प्यारे को, मेरे हबीब को ऐसे मत बुलाओ। उनको जब बुलाना हो या उनके बारे में जिक्र करना हो तो अल्लाह का रसूल कह के कहो, या रसूल अल्लाह को, अल्लाह के हबीब कह के पुकारो। उनको ये ना कहो कि मेरे बड़े भाई जैसे हैं, मेरे ताया जैसे हैं, मेरे बाप जैसे हैं, क्योंकि वो जो है वो अल्लाह ताला के प्यारे हबीब हैं। उनको आम इंसानों की तरह आप नहीं कह सकते। रिस्पेक्ट जितनी ज्यादा होगी, अदब जितना ही ज्यादा होगा, उतना ही ज्यादा फैज नसीब होगा। तो इसके बाद आगे चलते हैं। आगे सूरा फुरकान जो है वो शुरू होती है और इसमें ये इसका तकरीबन एक सफ़ा है और फिर 18वां पारा ख़त्म हो जाता है। तो मेरा ख्याल है आज का जो लेसन है यहाँ पे बंद करते हैं। इंशाअल्लाह ताला कल हम सूरा फुरकान से शुरू करेंगे और फिर जैसे अल्लाह ताला चाहेगा हम उसको कल इंशाअल्लाह पूरा 19वां पारा जो है इसको हम इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल करेंगे। तो अल्लाह ताला रहमत फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज मैं दावत दूंगा कि मोहम्मद इब्राहिम से क्या कि इंग्लिश में मुख्तसरन इसकी जो समरी है वो बयान कर। जज़ाकल्लाह खैर। Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today we covered Surah Mu'minun, and the surah begins by talking about the commandments to Mu'min, that Mu'min should not look towards even the bad things or the bad sayings, and upon those who Allah made zakah farz, they should complete this properly. Mu'min are also those who are not shameless, and they do not go towards that which is not halal. And they protect their prayers, and they become warith of Jannah, meaning that they receive their inheritance of Jannah, which has been carried down from Adam alayhi salam. Mu'min are also those who carry the trust and money of others. They do not loot it or steal from it. And after this, Allah describes the creation of humans in the womb, which is described at 7 different levels. Allah then says, you will be raised again on the final day of judgment. And He describes how the earth was made in 7 levels. And as a sign of Allah, He describes how animals provide us with their milk, but all they eat are grass and hay. And after this, Allah talks about Musa alayhi salam and his story about how him and his brother Harun alayhi salam liberated the tribe of Bani Israel from Fir'aun. And Isa alayhi salam's story was also mentioned, how Allah says that we have given Isa alayhi salam and Maryam alayhi salam our signs. And it described a place called Rabwa, where Maryam alayhi salam moved for 12 years when the Jews of the area were hindering her. Allah then talks about when you give people the call to Islam, they say that we are weak and that such things are difficult. But Allah says here that we do not burden a soul beyond that which that it cannot bear, meaning that Allah will not give you any difficulty that you do not have the strength to overcome, and that Allah is not unfair. And Allah talks about how people, when they receive help from their Lord, they forget that their Lord has granted them a help and they turn their heads. And this was in context to when this drought in Makkah caused the Kafir to come together and ask Rasulullah to make a dua to save them. And after that, they had turned their heads and they forgotten Allah's bounty. And Allah also mentions that believing in God's powers is not enough. That you need to also believe in Rasulullah as well. So you need to believe in the Tawheed and the Risalah. Then Allah talks about the final day, again, where He says that when the trumpet is blown, neither will the relationships between people remain, nor will they ask about each other. And everyone will only be concerned with themselves. And those who are heavy in good deeds, they will be spared. And those who are light in good deeds, they will be the losers of the and they will be in loss. They will be light on the scales, and they will be denizens of hell, and there will be ash on their faces. Allah then talks about the people who have disrespected Rasulullah, how their names have been wiped from history, and we only know them, for example, such as Abu Lahab or Abu Jahl. He talks about his signs and he says, have we not created you for any reason?
are we not going to call you with ourselves? So Allah here is saying that there is a purpose for humans on this earth. After this, Surah Nur begins. And Allah says that He has revealed this surah so that people may know the commandments of Allah. And here He describes a adulterous relationship between a man and a woman is punishable by 100 strikes with lashes. And He commands not to feel pity for them and to do this in a public place so that people may understand the severity of the crime. But to prove this, you need 4 witnesses that will swear on the name of Allah and then prove the accusation. And if the accuser himself or herself is found to be a liar, they should be struck with 80 lashes for a false accusation. And those who falsely accuse their wives with no witness or evidence also receive the same punishment. If there is only the man himself as a witness, he must swear 4 times in the name of Allah in court, and on the 5th time he must say that if he is a liar, then Allah's curse will be upon him. And the wife must also do the similar thing for her admission to be accepted. Allah then talks about the event of when Aisha radiallahu anha was resting upon her travels, and how the caravan had left her while she was sleeping, and because her necklace had broken in the dark. Hazrat Safwan had found her as he was a trailer who was behind the caravan. He had put her on his camel and then took her back to the city. When they returned together, the city people had started rumors and accusations against her, and this affected her so much, and it caused many of the people to believe those rumors, and she was sick for about a month. Allah revealed an ayah for this, and He essentially cleared her name. He said that for bad men are bad women, and for good men are good women. And after this, Allah talks about how mu'min have to lower their gaze and to protect their dignity. Allah then talks about how during namaz, women should cover their hair and body so as to hide it from estimation, and the cloth should not be so fine that you can see through it. And Allah then describes that mahram are those people who you cannot marry. Allah then describes His signs again, how He is the nur of heaven and earth, and that everything is in zikr of Allah, and that Allah knows everything and sees all. He then talks about respect to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Do not call him like he is your friend or family, and call towards him respectfully. And do not add to the sunnah new things, and do not complain about things that are not to your taste. And that completes the summary for today. Assalamu alaikum. Jazakallah khair. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wal aqibatul muttaqeen. Wassalatu wassalamu ala habibihi Rasulihil Kareem. یا اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے، اپنے پیارے بابرکت مہینہ سے اور اس قرآن پاک کی مجلس میں یا اللہ پاک اپنی رحمت سے، اپنے کرم سے ہماری اس حاضری کو قبول و منظور فرما، اور تمام حاضرین جو کہ دور دور سے اس میں بیٹھے اس کو سن رہے ہیں، جہاں تک یہ ریکارڈنگ جائے گی، اور جن لوگوں نے بھی اس میں حصہ لیا ان سب کے اوپر اپنا کرم اور فضل اور رحمت فرما۔ یا اللہ جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے، ہمارے ایک دوست ان کی والدہ محترمہ شدید بیمار ہیں اور ہسپتال میں ہیں، ڈاکٹروں نے ان کو لاعلاج کہہ دیا، اللہ تعالیٰ تو اپنے فضل سے، اپنی رحمت سے ان کی بیماریوں کو، ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اپنے کرم سے یا اللہ تو شافی ہے، تو سلام ہے، ان کو شفا عطا فرما۔ اللہ پاک تیرے خزانے بے بہا ہیں، اپنے کرم سے اس بابرکت مہینہ کے صدقہ سے جتنے بھی مسلمان ہسپتالوں میں، گھروں میں، کہیں بھی کوئی بیمار ہے، پریشان حال ہے، مصیبتوں میں ہے، دکھ درد میں ہے، ان سب کی بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں، دکھ درد دور فرما۔ اپنے حبیب کے صدقہ سے جن کے رزق میں تنگی ہے یا اللہ ان کے رزق میں خیر اور برکت عطا فرما، اور یا اللہ جو گناہ گار ہیں ان کو توبہ کی توفیق نصیب فرما اور صراط المستقیم پر ثابت قدمی عطا فرما۔ ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اپنے دین پر ثابت قدم فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یا اللہ ہمارے بیٹے اور بیٹیوں کو، ہمارے بہنوں اور بھائیوں کو، یا اللہ ہم سب کو آج کل کے اس فتنے والے دور میں جو برائی اور شیطانی جو نظام ہے، اس سے ہم سب کو محفوظ فرما، اس دجالی نظام سے محفوظ فرما، اور ہماری جو شرم اور حیا اور پردہ ہے اس کو محفوظ فرما، عزت اور آبرو کی حفاظت فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ محمد وعلی صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔